मोदी सरकार की दुखती रग पे पांव रखा गया है। कुलभूषण यादव तो कोई भूला हुआ नहीं है आपको। सीज फायर की रिक्वेस्ट की जाती है पाकिस्तान को। सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने सेक्रेटरी दाखिला के साथ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो मोदी सरकार की दुखती रग पे पांव रखा गया है, जो फितना अल हिंदुस्तान और फितना अल खवारिज का जो भारत के साथ गठजोड़ है उसको बेनकाब किया गया है, उसको एक्सपोज किया गया है। इस पर आज के इस व्लॉग में डिटेल से बात करेंगे और एक एतराफ भी मोदी सरकार का सामने आया है। वो एतराफ किस नुक्ते पे किया गया है, किस शर्मिंदगी पे किया गया है, उस खबर पर भी आगे चल के आप नाज़रीन के साथ डिटेल शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की तरफ से अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया उनसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन पर प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, 10 मई गुजर जाती है। भारत को पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करने पे तारीखी शिकस्त का, तारीखी नाकामी का सामना करना पड़ता है, और फिर उस जंग को रुकवाने के लिए भारत की तरफ से आलमी राब्ते किए जाते हैं। सीज फायर की रिक्वेस्ट की जाती है पाकिस्तान को, डायरेक्टली इनडायरेक्टली सीज फायर हो जाता है। 10 मई से हम आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान और भारत के DGMOs की आपस में गुफ्तगू होती है, हॉटलाइन पे राब्ता होता है और यह तय पाता है कि सीज फायर बरकरार रहेगा। लेकिन इस दौरान नाज़रीन 21 मई आ जाता है। 21 मई की सुबह एक बड़ा ही अफसोसनाक, बड़ा ही तकलीफ दे वाकया पेश आता है। खुसदार में आर्मी पब्लिक स्कूल की बस को दहशतगर्दों की तरफ से, फितना अल हिंदुस्तान की तरफ से टारगेट किया जाता है, और उस बम धमाके के नतीजे में मासूम 6 बच्चे शहीद हो जाते हैं, दुनिया से चले जाते हैं। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें DGISPR जनरल अहमद शरीफ साहब ने बताया कि 6 मासूम बच्चे उस बम धमाके में मुरझा गए और 51 जख्मी बताए जाते हैं। तो आज ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी DGISPR की सेक्रेटरी दाखिला के साथ, इसमें पिछले 1 साल में बलूचिस्तान में जो फितना अल हिंदुस्तान ने मासूम शहरियों को, मासूम लोगों को, खवातीन को, बच्चों को जो टारगेट किया, उसकी सारी जितने भी वाकयात हुए हैं एक एक करके डिटेल बताई गई कि कौन से महीने में, किस शहर में, बलूचिस्तान के किस इलाके में सिविलियंस को टारगेट किया गया, मजदूरों को टारगेट किया गया, लेबरर को टारगेट किया गया, वो क्या कहते हैं बार्बर जो है उनको टारगेट किया गया। तो BLA की तरफ से उन तमाम वाकयात की जिम्मेदारियां एक्सेप्ट की जा रही थी, उनकी जिम्मेदारियां कबूल की जा रही थी। तो ये तमाम वाकयात DGISPR ने सेक्रेटरी दाखिला के साथ मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताए, और इसमें कहा कि ये भारत की प्रॉक्सी है, भारत इसके पीछे है। ना सिर्फ ये कहा बल्कि जो कुछ कहा उसका शवाहिद के साथ थोड़ी सी झलक भी दिखाई। एक ऑडियो सुनाई गई। उस ऑडियो में इंडियन अफवाज का हाजिर सर्विस जो ऑफिसर है वो पाकिस्तान में अपने जासूस, और वो जासूस जो दहशतगर्दी के वाकयात में भी इन्वॉल्व है, उसके साथ गुफ्तगू कर रहा है। उसको पैसे बता रहा है कि तुमने ये करना है, फलान जगह पे जाना है, फलान जगह से तुमको धमाका खेज मवाद मिलेगा, फलान जगह पे जाके जहां पे लोग ज्यादा होंगे तुमने ये जो डिवाइस है, धमाका खेज जो मवाद है, उसको वहां पे रखना है। पैसे कैसे दिए जाएंगे, सारा तरीकाकार बताता है। वो ऑडियो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में चलाई गई। सिर्फ वहां पे बैठे साथियों को नहीं सुनाई गई, पूरी दुनिया को वो ऑडियो सुनाई गई कि कैसे भारत जो है पाकिस्तान में स्टेट फंडेड टेररिज्म जो है वो करवा रहा है। पाकिस्तान में भारत कैसे दहशतगर्दी के जो वाकयात हैं उसमें इन्वॉल्व हैं। थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं। जाफर एक्सप्रेस का वाकया होता है। इंडियन मीडिया उस वाकये को, दहशतगर्दी का वाकया है ना, पहलगाम में वाकया हुआ, पाकिस्तान ने फौरी तौर पे मजम्मत की कि हम इस वाकये की मजम्मत करते हैं। इस वाकये में मासूम लोगों को निशाना बनाया गया है। सोगवारान खानदान के साथ दुख और ताजियत का इजहार किया गया।
کیا جعفر ایکسپریس واقعے پہ بھارت نے، انڈیا نے، جو لوگ جانوں سے گئے ان کے ساتھ اظہار تعزیت کیا؟ کیا اس واقعے کی بھارت نے مذمت کی؟ نہیں کی، بلکہ بھارت کی طرف سے یہ کیا گیا کہ جو ان کا انڈین میڈیا ہے، بلوچ BLA کے جو کرندے، انہیں اپنے ٹی وی چینلز پہ بٹھا کے، ٹی وی چینل پہ سپیس دے کے اس جعفر ایکسپریس کے دہشت گردی کے واقعے کی، اس کو مکمل طور پہ گلوریفائی کیا گیا، دہشت گردی کو پروموٹ کیا گیا۔ اور آپ یہ دیکھیں، میں ایک ٹی وی چینل، انڈیا کے ٹی وی چینل کی مثال دوں گا، انڈیا ٹوڈے کی۔ ایک شخص کو انڈین ٹوڈے نیوز چینل پہ بٹھایا جاتا ہے، کیا بتا کے کہ جو آزادی پسند جو تحریک ہے بلوچستان کی، یہ شخص انڈین میڈیا پہ بیٹھا، یہ اس آزادی پسند تحریک کا کرندہ ہے، نمائندہ ہے۔ نام کیا بتایا جاتا ہے؟ بہوت بلوچ۔ باہوت بلوچ اس کا نام بتایا جاتا ہے۔ اور پھر اسی انڈیا ٹوڈے کے چینل پہ اسی شخص کو، جس کو بہوت بلوچ کا نام دے کے ایک آزاد بلوچستان کی تنظیم کے ساتھ تعلق یا نمائندہ بتایا جاتا ہے، اسی چینل پہ اسی شخص کو صحافی بنا کے بٹھا دیا جاتا ہے اسی نام کے ساتھ۔ تو یہ کس قسم کا جرنلزم جو ہے وہ انڈین میڈیا کر رہا تھا؟ تو آج تمام واقعات جو ہیں وہ کھول کے بتایا، اور پھر جو بھارت کے وہ گوبر آریہ جو ہیں، وہ گورو آریہ جو ہیں، اس کا بھی دکھایا گیا، وہ کیسے انڈین میڈیا پہ بیٹھ کے اپنے مودی سرکار کو، اپنے حکومت کو کہہ رہا ہے کہ آپ پاکستان میں جو پاکستان کی افواج کے افسران ہیں، جو جوان ہیں، ان کو پیسے دے کے مروائیں، سپاہی کے اتنے پیسے دیں، کانسٹیبل کے اتنے پیسے دیں، صوبے دار کے اتنے پیسے دیں۔ تو بھارت الزام تو پاکستان پہ لگاتا ہے دہشت گردی کے، پاکستان دہشت گردی کروا رہا ہے، یہ پاکستان دہشت گردی کا شکار ہے، بھارت دہشت گردی کا شکار ہے، یا بھارت، انڈیا جو ہے وہ پاکستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہیں، جو دہشت گردی کے پیچھے جو تنظیمیں ہیں، چاہے وہ BLA ہو، چاہے وہ TTP ہو، فتنہ الخوارج ہو یا فتنہ الہندوستان ہو، اس کو پروموٹ کون کر رہا ہے؟ وہ کس کے پراکسیز ہیں؟ تو آج یہ ساری ڈیٹیل شواہد کے ساتھ، جو شواہد دکھانے تھے وہ دکھائے، لیکن ساتھ میں DGI اسپیار نے یہ بھی کہا کہ اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ DGI اسپیار کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو معصوم لوگوں کو، صاف ٹارگٹ کو، بچوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے 21 مئی کو، اس کے جو بھی ذمہ داران ہیں انہیں کٹہرے میں لایا جائے گا۔ نہ صرف کٹہرے میں لایا جائے گا بلکہ انہیں خطرناک نتائج کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ یعنی پورا جو ایک گٹھ جوڑ ہے فتنہ الہندوستان کا، فتنہ الخوارج کا، بھارت کے ساتھ جو بھارت کی پراکسیز ہیں۔ کلبھوشن یادو تو کوئی بھولا ہوا نہیں ہے آپ کو۔ کلبھوشن یادو کہاں سے پکڑا گیا تھا؟ کلبھوشن یادو نے کیا اعتراف کیا تھا؟ ایک زندہ شخص ثبوت کے طور پہ موجود ہے کہ کیسے انڈین ایجنسیاں، انڈین افواج، انڈین گورنمنٹ پاکستان میں دہشت گردی کروا رہے تھے۔ اور صرف یہ نہیں، ماضی میں جب پاکستان نے بھارت کے خلاف، بھارت کے پاکستان میں اسٹیٹ فنڈڈ ٹیررزم کے جو شواہد ہیں، کبھی انڈین وزیر اعظم کو دیے، کبھی اقوام متحدہ میں پیش کیے، کبھی عالمی اداروں کو پیش کیے۔ یہ بھی DGI اسپیار کے اس پریس کانفرنس میں تمام تفصیلات بتائی گئیں، اور دنیا کو بتایا گیا کہ جو ہم پہ الزام لگاتا ہے وہ خود جموں کشمیر میں کیا دہشت گردیاں کر رہا ہے، اپنے ملک میں کیا کر رہا ہے، وہاں پہ بنیادی حقوق ان کے عوام کو مل رہے ہیں، نہیں مل رہے، اور پاکستان کے اندر اپنی پراکسیز کے ذریعے انڈین جو سرکار ہے، بھارتی جو حکومت ہے، کیسے دہشت گردی میں انوالو ہے، وہ تمام ڈیٹیلز بتائی گئی۔ اور پاکستان کیسے دہشت گردی کا مقابلہ کر رہا ہے، دہشت گردی کا خاتمہ کر رہا ہے، اس کے اعداد و شمار بھی پیش کیے گئے، جس میں بتایا گیا کہ مجموعی طور پہ 90,000 سے زیادہ پاکستان نے دہشت گردوں کے خلاف، یعنی انسداد دہشت گردی کے آپریشنز کیے، جس میں کوئی 52,000 بلوچستان میں کیے گئے، اور اس میں بتایا گیا کہ تقریباً کوئی 4200 سے زیادہ دہشت گردی کے جو واقعات ہیں وہ ملک بھر میں ہوئے، اور 1600 سے زائد دہشت گردی کے واقعات بلوچستان میں ہوتے ہیں۔ یہ ایک سال کی ڈیٹیل ہے، اور ان واقعات کے نتیجے میں صرف بلوچستان میں 233 دہشت گرد مارے جاتے ہیں۔ تو پاکستان دہشت گردی کو پروموٹ کر رہا ہے، یا پاکستان دہشت گردی کے خلاف ایک جنگ لڑ رہا ہے، یا پاکستان دہشت گردی کے خلاف ایک فرنٹ سٹیٹ کے طور پہ کھڑا ہے؟ یہ آج سب کچھ DGI اسپیار کی پریس کانفرنس میں بتایا گیا۔ اب انڈین کا چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کیا ہے،
जो गठजोड़ है प्रॉक्सीज के साथ, उसको भी बेनकाब किया गया है। और यह भारत की दुखती रग है। भारत इल्जाम हम पे देता है, लेकिन वो सब कुछ जो हमारे ऊपर थोपना चाहता है वो भारत खुद कर रहा होता है। एतराफ की खबर नाज़रीन क्या है? अब भारत की तरफ से कहा जाता है कि अमेरिका ने किसी किस्म की इन्वॉल्वमेंट नहीं थी सीज फायर में और डोनाल्ड ट्रंप महज बयानात दे रहे हैं। तो कल जो इंडियन एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं जयशंकर, उन्होंने इनडायरेक्टली एतराफ कर लिया कि सीज फायर में अमेरिका का रोल था। लेकिन वो एतराफ कैसे करते हैं जयशंकर साहब कि हमें अमेरिका का भी फोन आया था, बाकी ममालिक से भी आए थे, खलीजी ममालिक से भी आए थे। तो जब दो ममालिक के माबैन कशीदगी हो तो बाकी जो ममालिक हैं उनका कंसर्न्स भी होता है, वो राब्ते करते हैं, वो कशीदगी कम करने की कोशिश करते हैं। तो उसमें अमेरिका भी हमको फोन कर रहा था, वो पाकिस्तान को भी फोन कर रहा था। तो ये एक तरह से उसी तरह का एतराफ इंडिया ने कर लिया है उनके जो एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं कि सीज फायर अमेरिका के कहने पे, अमेरिका के इन्वॉल्वमेंट के ऊपर भारत ने किया और सीज फायर की जो रिक्वेस्ट है वो भारत की तरफ से की गई और पाकिस्तान ने उसको एक्सेप्ट किया। और इस कंडीशन के साथ कि अगर भारत फिर दोबारा से जारियत करेगा तो पाकिस्तान फिर उसका जवाब देगा और जवाब मुंह तोड़ होगा। इजाजत चाहते हैं नाज़रीन, अल्लाह हाफिज।